जी नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज के वीलॉग में बहस करेंगे हम मुफ्ती मुनीर शाकिर। वो कौन थे, कहाँ से थे, माजी में उसका क्या किरदार रहा और उसके कौन से मुतनाज़िया बयानात थे जिसकी वजह से वो लाइमलाइट में रहे, और ख़तरा किसको था, मुफ्ती मुनीर शाकिर से, और मुफ्ती मुनीर शाकिर को प्रॉबेबली कत्ल किसने किया होगा, इस पर बात करेंगे। साथ ही खैबर पख्तूनख्वा में हम देख रहे हैं कि उलमा, मसाजिद और मदारिस जो है वो निशाने पे हैं, और गुज़िश्ता इसी महीने में कितने मदारिस टारगेट हुए, मसाजिद टारगेट हुए, उलमा को टारगेट किया गया, और साथ साथ गुज़िश्ता 24 घंटों में खैबर पख्तूनख्वा में जो गिरती हुई सिक्योरिटी सूरत हाल है उस पर बहस करेंगे। पहली बात तो यह है कि मुफ्ती मुनीर शाकिर साहब के बारे में मैं ये कहूँ कि बेसिकली ये तो थे बाड़ा में यानी खैबर एजेंसी में, लेकिन इसका ताल्लुक जो था वो खुर्रम एजेंसी से था। और शुरू में ये ठीक है, जब जवानी में इसने मुख्तलिफ मदारिस से ये पढ़ा, कराची से भी पढ़े, पेशावर से भी पढ़े, खुर्रम से भी पढ़े, लेकिन फिर जब ये जवान हुए तो इसका ताल्लुक जो था वो सिपाही सहाबा से था। बेसिकली इसका ताल्लुक जो था वो सिपाही सहाबा से था। इसकी शोहरत जो ज़्यादा इसने पाई वो जब खैबर एजेंसी में ये 2004 से लेकर 2011 तक जो पुरतशद्दुद वाक़यात हुए, उसमें मुफ्ती मुनीर शाकिर साहब जो है वो बड़े लाइमलाइट पे आए। उस वक्त एक मुकामी शख्सियत हाजी नामदार, उसका एक तंजीम था अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर, जो लोगों को जिस तरह ये तालिबान के उस वक्त ये खैबर एजेंसी में स्पेशली तिरा में उसका आगाज़ किया था, और फिर उसको आहिस्ता आहिस्ता खैबर के दीगर इलाकों में भी वो कर रहे थे। तो ये उनके साथ रहे। उनका एक रेडियो था, वो रेडियो पे तकरीरें कर रहे थे। उसने हरकतुल इस्लाम की जब बुनियाद डाली तो मुफ्ती मुनीर शाकिर साहब उनके साथ थे। फिर उनके साथ इनके इख्तलाफात आए और उनको बाड़े से उनको निकाला गया। तो ये फिर एक दूसरे इलाके मलक दिन खेल में जब ये चले गए, वहाँ पे इसने एक तंजीम की बुनियाद रखी लश्कर इस्लाम के नाम से, और मशहूर ज़माना शख्सियत जो थे मंगल बाग, जो बाद में कंदहार में एक बम धमाके में वो मारे गए थे, वो भी इनके साथ थे। और फिर इनका और अपनी एक रेडियो इसने वहाँ से भी लॉन्च किया, क्योंकि उस ज़माने में ये प्राइवेट रेडियो जो थे वो हर एक बंदा अपने घर से जो है ना करते थे। तो पीर सैफुर रहमान साहब जो थे वो एक मशहूर रूहानी शख्सियत थे, और उनके साथ उनके मुरीदों के साथ इनकी लड़ाई हुई, और उसमें काफ़ी जो है वायलेंस, तशद्दुद हुआ, और एक वाक़े में तो 25 के करीब जो लोग हैं वो मारे गए थे। और वो मुफ्ती साहब जो थे, इनके फॉलोअर्स, उन्होंने जाके उनके घरों का जो है मुहासरा किया, उनको बच्चों को भी साथ लेके गए। एक घर से जो है ना तकरीबन 6 लोगों को एक घर में मारा, और इसी तरह 18 साथ एक दफ़ा और 18 जो है ना दूसरी दफ़ा जो है मुखालिफिन को ये मारा। अभी तक टोटल जो है रिपोर्ट्स के मुताबिक तकरीबन 500 के करीब लोग जो है ये जो लश्कर इस्लाम और इससे रिलेटेड जो पुरतशद्दुद वाक़यात हुए थे उसमें मारे गए थे। मुफ्ती साहब को एक टाइम पे अरेस्ट भी किया गया था, लेकिन 2007 में इसको दोबारा छोड़ा, और लश्कर इस्लाम जो था फिर मंगल बाग साहब जो जब उसको लीड कर रहे थे, बाद में मुफ्ती साहब ने अपने इसको डिसोन भी किया था। अभी मुफ्ती साहब की जो शहादत हुई है वो ओरमड़ में, ये पेशावर का एक मज़ाफ़ाती इलाका है, वहाँ पे इनका अपना मदरसा है जहाँ पे उनको टारगेट किया गया था। मुफ्ती साहब एक ऐसे शख्सियत है कि इसके बारे में मुख्तलिफ वो है, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भी सपोर्टर थे, इमरान खान के मतलब है कि उनकी तारीफ़ें करते थे, उनके सूबाई हुकूमत की भी, और साथ साथ ये जो है ना पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के जलसे जुलूसों में भी ये बड़े नुमायाँ होते। रिसेंटली खैबर एजेंसी में जो पश्तून कामी जरगा हुआ था उसमें भी इसने तकरीर की थी और बड़े नुमायाँ रहे। तो इस तरह ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ और इस तरह ये पख्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के साथ ये रहे, और इस्टेब्लिशमेंट पे बड़ी सख्त तनकीद भी करते थे। इसके अलावा ये जो मुख्तलिफ जहाद और ये मज़हब के नाम पर जो पुरतशद्दुद वाक़यात और पश्तूनख्वा में जो ये सिलसिला चलता रहा, इसके भी बड़े नकाद रहे हैं। एक टाइम पे इसका पंचपीर जो मकतब फ़िक्र है उससे ये वाबस्ता रहे, लेकिन बाद में फिर पंचपीर की जो लीडरशिप है उनके साथ इनके इख्तलाफात बढ़ गए, और ये इसने उनसे राहें अलहदा की थी।
یہ مفتی صاحب، اب مفتی صاحب کو کس نے قتل کیا ہوگا، یہ ایک بہت بڑا سوال ہے۔ ان کے جو بیٹے ہیں اس نے تو ریاست پہ الزام لگایا ہے کہ کیوں الزام لگایا، وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ ہم نے بار بار ریاست سے درخواست کی تھی کہ ہمیں سیکیورٹی مہیا کی جائے، ریاست نے ایک تو سیکیورٹی دینے سے انکار کیا تھا، کیونکہ یہ جو تھے مفتی صاحب اور میرے خیال میں ان کے بیٹے یہ شیڈول 4 میں بھی تھے، تو کہتے ہیں شیڈول 4 کے ہم وہ نہیں کر سکتے، اور اس طرح اسلحہ ان کو نہ سیکیورٹی دیتے تھے نہ ان کو اسلحہ لائسنس دیتے تھے، حالانکہ مفتی صاحب کی اپنی سیکیورٹی بڑی ایلیبوریٹ سیکیورٹی تھی، لیکن جس طرح باقی اہم شخصیات ٹارگٹ ہوتے ہیں تو میرے خیال میں مفتی صاحب بھی ان کی سیکیورٹی اس وقت کچھ نہ کر سکی۔ ابھی سوال یہ ہے کہ اس کے بعد کیا ہو سکتا ہے۔ دیکھیں مفتی منیر شاکر صاحب، ان کے فالورز بھی کافی زیادہ ہیں، ان کے مداح بھی کافی زیادہ ہیں، ان کے چاہنے والے اور ان کے نہ چاہنے والے دونوں ہیں۔ وہ ایک ایسے شخصیت تھے، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ وہ بڑے سخت رویہ ان کا تھا۔ یہ جو اسلام کی جو انٹرپریٹیشن کے بارے میں ابھی ریسنٹلی اس کے خلاف ایک فتویٰ بھی ہوا تھا، کیونکہ ان کی جو انٹرپریٹیشن آف اسلام تھی وہ ذرا لبرل ٹائپ کی وہ ہوتی تھی، اور کل کے اور بڑے دلیل والے شخص، یہ نہیں ہے کہ ایمی اڑاتے تھے بلکہ دلیل کے ساتھ وہ بات کرتے تھے، عالم دین تھے، اور بڑے ٹہراؤ تھا اس کی گفتگو میں، بڑی جو تھی گہرائی تھی اس کی گفتگو میں، اور دلیل کے ساتھ بات کرتے تھے، اسی وجہ سے وہ متاثر کرتے تھے لوگوں کو، سننے والے کو متاثر بھی کرتے تھے۔ ابھی دوسری بات جو ہے اس پہ کہ مفتی صاحب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ابھی یہ علماء اور مساجد اور مدارس پہ حملے کافی زیادہ ہوتے جا رہے ہیں۔ ہم نے دیکھا کہ گزشتہ روز جو ہے ایک حقانیہ پہ، جب رمضان المبارک کا پہلا دن تھا، ایک تو رمضان المبارک، دوسرا علماء، دوسرے مساجد وغیرہ، مطلب یہ کہ تقدس دیکھیں، رمضان المبارک کا اپنا تقدس، علماء اور مساجد کی اپنی تقدس، مدارس کی اپنی تقدس، لیکن یہ بھی حملے جو ہے ان میں کافی تیزی آئی ہے۔ سر آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ حقانیہ کے حملہ ہوا، پھر جو وزیرستان میں اعظم ورثت کے علاقے میں مسجد میں جو امام اس کے ساتھ بم کو فٹ کیا گیا تھا، جس میں وہ مولانا عبداللہ صاحب جو JUI کے مقامی لیڈر بھی ہے وہ زخمی ہوئے، کوہاٹ میں ایک مدرسے کے محتمم پہ حملہ ہوا، مطلب یہ کہ اسی طرح دیگر مولانا فضل الرحمان صاحب کو بہت زیادہ خطرہ ہے۔ تو یہ ایک سلسلہ چل نکلا ہے کہ مذہبی شخصیات، مذہبی جو شاعر ہے، اس طرح مسجد ہے، مدرسہ ہے، ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، اسپیشلی خیبر پختونخوا میں۔ خیبر پختونخوا میں ویسے بھی حالات جو ہے کافی تشویشناک ہے۔ اگر ہم دیکھیں تو یہ گزشتہ جو 24 گھنٹے ہیں، کل وہ جو اس میں تقریباً 35 سے 40 کے قریب جو ہے وہ مختلف تنظیموں نے، مختلف نیٹ ورکس نے حملے کیے ہیں، جس میں پشاور کو ٹارگٹ کیا گیا، چترال میں ٹارگٹ ہوئی، باجوڑ میں چیک پوسٹ پہ اٹیک ہوا، اس طرح پشاور میں بھی چیک پوسٹ پہ اٹیک ہوا، کرک میں کئی چیک پوسٹوں پہ جو ہے نا سائملٹینیسلی سویگیس کے آفس پہ اور پولیس اسٹیشنز پہ حملے ہوئے، ٹانک میں جو ہے پولیس اسٹیشنز پہ حملے ہوئے، لوور وزیرستان میں وہاں پہ چیک پوسٹ پہ حملے، مطلب ہے کہ انٹائر اگر ہم دیکھیں تو اس وقت خیبر پختونخوا چترال سے لے کر نیچے ٹانک، لوور وزیرستان، ساؤتھ وزیرستان تک جو ہے یہ دہشت گردوں کے نرغے میں، اور سیکیورٹی کے حالات کافی جو ہے دگرگوں ہیں یا کافی خراب ہے، اور اس میں جو علماء کا، مشائخ کا اور مساجد کا اور مدارس کا، ان پہ جو حملے ہو رہے ہیں یہ بھی کافی تشویشناک